सब्सक्राइब कीजिए इल्म पटवार चैनल को और लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम अहमद है और मैं आपको इल्म पटवार की जानिब से खुशामदीद कहता हूँ। अगर आप ज़री ज़मीन रहायशी प्लाट ख़रीदना बेचना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आज आपको बताऊंगा कि बेज़बानी का इंतकाल ज़मीन कैसे करवाया जाए। इस तरह आप धोखाधड़ी और फ्रॉड से भी बच सकेंगे, जो आपके साथ हो सकता है और वो यकीनन होगा, क्योंकि आप इल्म पटवार तो जानते ही नहीं हैं। अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर किया जा सके। इल्म पटवार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई वीडियोस के बारे में मालूमात मिलती रहे। मुख्तसर तारफ़ के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इंतकाल बेज़बानी से क्या मुराद है। जब कोई माल की ज़मीन रकम के एवज़ अपनी ज़मीन फ़रोख्त करे तो उसको बै कहेंगे। बेचने वाला बाया और ख़रीदने वाला मुश्तरी कहलाएगा। बेचने वाले ज़्यादा हों तो बायान और ख़रीदने वाले ज़्यादा हों तो मुश्तरियान कहलाएंगे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ज़मीन खरीदते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर या पटवारी के पास बाया यानी ज़मीन फ़रोख्त करने वाले का रिकॉर्ड, जिसमें नाम, वल्दियत, कौम और रकबा दुरुस्त है, क्योंकि किसी भी अदालती केस में सबसे पहले यही चेक किया जाता है। बाया की ज़मीन पर स्टे हुक्म इम्तनाई तो नहीं लगा हुआ। बाया की ज़मीन पर नकल बराए ज़मानत देने की मद में अदालत में रकबा कुर्क तो नहीं किया हुआ। बाया ने किसी बैंक से कर्जा तो हासिल नहीं किया हुआ। बाया की ज़मीन किसी स्पेशल गवर्नमेंट प्रोजेक्ट जैसा लैंड एक्विजिशन एक्ट के तहत मोटरवे, इंटरचेंज, सरकारी कॉलोनी वगैरह में तो नहीं आ रही। बाया की ज़मीन पर तकसीम बराए मखसूस किला नबरान तो नहीं हो रही। बाया की ज़मीन का मुरब्बा किला कहीं गैर मुमकिन कब्रस्तान, मस्जिद, मंदिर, स्कूल, रास्ता, नाला डेक वगैरह पर मुश्तमिल तो नहीं है। बाया से जो ज़मीन खरीदी जा रही है उसी मुरब्बा किला नबरान पर कब्ज़ा मिल रहा है या किसी और पे मिल रहा है। इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि राज़ी रिकॉर्ड सेंटर पर बेज़बानी का इंतकाल किन मराहल में मुकम्मल होगा। सबसे पहले हसूल टोकन बराए इंतकाल, नंबर 2 पे सर्विस सेंटर ऑफिशियल काउंटर, नंबर 3 पे चलान काउंटर, नंबर 4 पर बैंक फ़ीस, नंबर 5 पर DMA चलान, नंबर 6 पर डॉक्यूमेंट स्कैन काउंटर, नंबर 7 दोबारा सर्विस सेंटर ऑफिशियल, नंबर 8 बयान डीलर। ये तमाम मराहल मुकम्मल होने के बाद आपको राज़ी रिकॉर्ड सेंटर से बेज़बानी इंतकाल की नकल मिल जाती है। इसके बाद मैं आपको हसूल टोकन के बारे में मालूमात दूंगा कि टोकन के हसूल के लिए असल शनाख्ती कार्ड हमरा लाएँ। साइलिन की सहूलत के लिए राज़ी रिकॉर्ड सेंटर पर ही नादरा की सहूलत मैसर है। टोकन काउंटर पर नादरा की तस्दीक के बाद टोकन और नादरा की तस्दीक की रसीद हासिल करके अपनी बारी का इंतज़ार करें। अपनी बारी पर मुतल्लिका काउंटर पर तशरीफ़ ले जाएं और मतलूबा खिदमात हासिल करें। मर्द हजरात असल शनाख्ती कार्ड ज़रूर अपने साथ लाएं। ख़वातीन हजरात असल शनाख्ती कार्ड अपने साथ ज़रूर लाएं और उसके साथ निकाहनामा या फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नादरा ज़रूर अपने साथ लेके आएँ। टोकन नंबर हासिल करने के बाद अपनी बारी के हिसाब से सर्विस सेंटर ऑफिशियल के काउंटर पर चले जाएं। सर्विस सेंटर ऑफिशियल आपसे मुतल्लिका चंद मालूमात हासिल कर सकता है, जैसा कि गांव का नाम, शख्स का नाम, इंतकाल का मकसद, नादरा की तस्दीक की रसीद, किला मुरब्बा की तफसील या पुरानी फर्द। तमाम तफसीलात हासिल करने के बाद सर्विस सेंटर ऑफिशियल बाया यानी ज़मीन फ़रोख्त करने वाला शख्स और मुश्तरी ज़मीन ख़रीदने वाला दोनों की तस्वीर अंगूठा महफूज करेगा और मतलूबा इंतकाल दर्ज करके आपको चलान काउंटर पर भेज देगा। चलान काउंटर पर बेज़बानी इंतकाल ज़मीन दर्ज होने के बाद अपने बेज़बानी इंतकाल का चलान काउंटर से असल शनाख्ती कार्ड दिखाकर बाया या मुश्तरी हासिल कर सकता है। चलान काउंटर से दरख्वास्त बराए इंतकाल अराज़ी चलान फॉर्म 32A ज़रूर हासिल करें। चलान काउंटर पर आपको सैंपल दरख्वास्त बराए इंतकाल अराज़ी फॉर्म नंबर XXV-A कुछ इस तरह मिलेगा।
چلان کاؤنٹر پر سیمپل چلان فارم نمبر 32 سے کچھ اس طرح ملے گا۔ بینک فیس۔ اراضی ریکارڈ سینٹر میں موجود بینک میں جاری شدہ چلان 32A جمع کروا دیں۔ بینک کا نمائندہ آپ سے مطلوبہ فیس وصول کر کے چالان پر مہر وصولی رقم لگا کر آپ کو کسٹمر کاپی چالان جاری کر دے گا۔ اراضی ریکارڈ سینٹر بینک میں ادا شدہ سیمپل چالان فارم نمبر 32A کچھ اس طرح ہوگا۔ DMA چلان۔ چلان فارم 32A اراضی ریکارڈ سینٹر میں موجودہ بینک میں جمع کروا کر اپنی تحصیل کے DMA آفس جو DCO آفس میں یا قریبی ہوگا اس میں چالان فارم برائے انتقال اندراج DMA فیس حاصل کریں۔ DMA کا چالان آپ پنجاب بینک کی متعلقہ تحصیل برانچ بینک میں جمع کروا دیں۔ سیمپل DMA چالان ادا شدہ بینک آف پنجاب۔ یہ تمام ڈاکومنٹس اراضی ریکارڈ سینٹر میں موجود ڈاکومنٹ سکین کاؤنٹر پر جا کر اپنے ڈاکومنٹ سکین کروائیں۔ اس میں نمبر 1 پر درخواست برائے انتقال اراضی، نمبر 2 پر چالان فارم 32A، نمبر 3 پر چالان فارم گین ٹیکس آپشنل چالان، نمبر 4 پہ ایڈوانس ٹیکس آپشن چالان، نمبر 5 پر اصل شناختی کارڈ بایا مشتری 2 پتی درانے دے۔ اس کے بعد میں آپ کو آپشن چالان کے بارے میں بتاؤں گا۔ اگر آپ اپنی زمین 3 سال کے اندر خرید کر فروخت کر رہے ہیں تو آپ کو گین ٹیکس فائلر ہونے کی صورت میں 1% ٹیکس نان فائلر ہونے کی صورت میں 2% ٹیکس ادا کرنا ہوگا۔ اگر آپ کی زمین کی رقم 40 لاکھ یعنی 4 ملین تک یا 4 ملین سے اوپر کراس کر رہی ہے تو آپ کو ایڈوانس ٹیکس فائلر ہونے کی صورت میں 2%، ٹیکس نان فائلر ہونے کی صورت میں 4% ادا کرنا ہوگا۔ اگر آپ کی زمین پر کمرشل ٹیکس یعنی CVT ٹیکس لاگو ہے تو آپ کو ٹیکس فائلر یا نان فائلر دونوں کی صورت میں 2% ادا کرنا ہوگا۔ آپشن چالان نیشنل بینک آف پنجاب کے FBR چالان کاؤنٹر پر متعلقہ فیس کے حساب سے جمع ہو کر ڈپازٹ سلپ مل جاتی ہے۔ ڈاکومنٹ سکین کروانے کے بعد دوبارہ جس سروس سینٹر آفیشل نے انتقال اندراج کیا اسی کاؤنٹر پر جا کر چیک کروائیں کہ تمام واجبات سرکار ادا ہو چکے ہیں۔ سروس سینٹر آفیشل نیچے دیے ہوئے تمام ڈاکومنٹس کو چیک کرے گا۔ نمبر 1 پر درخواست برائے انتقال اراضی، نمبر 2 پر چالان فارم 32A بینک میں ادا شدہ، نمبر 3 پر چالان فارم گین ٹیکس بینک میں ادا شدہ آپشنل چالان متعلقہ نیشنل بینک FBR کاؤنٹر، نمبر 4 ایڈوانس ٹیکس بینک میں ادا شدہ آپشنل چالان متعلقہ نیشنل بینک FBR کاؤنٹر، نمبر 5 پر اصل شناختی کارڈ بایا مشتری 2 پتی درانے دے، نمبر 6 پر تمام ڈاکومنٹس کی درستگی پر سروس سینٹر آفیشل سکین ڈاکومنٹس سسٹم میں اٹیچ کر کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ ADLR کی طرف برائے بیان انتقال بھیج دے گا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ ادا شدہ چالان فیس بایا مشتری پتی درانے دے کا بیان لے کر منسلکہ سروس سینٹر آفیشل سے تصویر انگوٹھا کی تصدیق کے لیے کہے گا۔ سروس سینٹر آفیشل تصدیق کے بعد ADLR کو کاپی انتقال بے زبانی پرنٹ کر کے دے گا جس پر ADLR دستخط مہر لگا کر مشتری کو کاپی انتقال جاری کر دے گا۔ اس کے بعد میں آپ کو بے زبانی انتقال زمین کی نقل کے تھوڑے سے ٹپس بتا دوں۔ اگر آپ کا انتقال پاس ہو جاتا ہے تو آپ کو منظور شدہ نقل ملے گی۔ سیمپل منظور شدہ صفحہ نمبر 1 نقل رجسٹر داخل خارج کچھ اس طرح ہوگی۔ سیمپل منظور شدہ صفحہ نمبر 2 نقل رجسٹر داخل خارج کچھ یوں ہوگی۔
اگر آپ کو کوئی انتقال کی نقل کچھ اس طرح دے جس میں زیر فیصلہ لکھا ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انتقال ابھی پاس نہیں ہوا، ابھی یہ زیر فیصلہ ہے، اس میں بایاں اور مشتری کا انگوٹھا نہیں لگا ہوا۔ نامنظور شدہ، اگر آپ کو نامنظور شدہ لکھا ہوا انتقال پہ ملے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بایاں اور مشتری دونوں کا معاہدہ منسوخ ہو چکا ہوا ہے، لہٰذا آپ کو نقل نامنظور شدہ کی ملے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو آخر میں تمام مراحل کا فوری جائزہ انتقال بے زبانی دکھاؤں گا کہ کن مراحل میں گزر کر آپ کا انتقال بے زبانی مکمل ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ انتقال بے زبانی کے بارے میں اچھی طرح سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگے تو اس کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے تاکہ کسی کا بھلا ہو جائے اور وہ کبھی بھی کسی قسم کا دھوکہ نہ کھا سکے۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے یا کوئی فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ ضرور کریں۔ علم پٹوار چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کے بارے میں معلومات ملتی رہے۔ تب تک سیکھتے سکھاتے رہیں اور خوش رہیں۔